और अब आपको बताएं कि लेडी हेल्थ वर्कर्स प्रोग्राम प्राइवेट करने खाली आसामियां पेंशन न देने का मामला। लेडी हेल्थ वर्कर्स ने आज सूबे भर के प्रेस क्लब्स के सामने एहतजाजी धरने का ऐलान कर दिया। कराची प्रेस क्लब पर धरना दिया जाएगा। वज़ीर आला हाउस की तरफ मार्च की ऑप्शन भी ज़ेर गौर है। अपडेट करें कि लेडी हेल्थ वर्कर्स प्रोग्राम प्राइवेट करने खाली आसामियां पेंशन न देने का मामला। लेडी हेल्थ वर्कर्स ने आज सूबे भर के प्रेस क्लब्स के सामने एहतजाजी धरने का ऐलान कर दिया है। कराची प्रेस क्लब पर धरना दिया जाएगा। वज़ीर आला हाउस की तरफ मार्च की ऑप्शन भी ज़ेर गौर है। बताते चलें कि धरना दिया जाने की उम्मीद है। लेडी हेल्थ वर्कर्स प्रोग्राम प्राइवेट करने खाली आसामियों पेंशन न देने का मामला। लेडी हेल्थ वर्कर्स ने आज सूबे भर के प्रेस क्लब्स के सामने एहतजाजी धरने का ऐलान कर दिया। कराची प्रेस क्लब पर धरना दिया जाएगा। वज़ीर आला हाउस की तरफ मार्च की ऑप्शन भी ज़ेर गौर है। अपडेट करें कि लेडी हेल्थ वर्कर्स ने कल सूबे भर के प्रेस क्लब्स के सामने एहतजाजी धरने का ऐलान कर दिया है। तमाम लेडी हेल्थ वर्कर्स DHO's ऑफिस में एहतजाजी बैनर्स लगाकर ज़िले प्रेस क्लब के सामने धरना देंगे। लेडी हेल्थ वर्कर्स प्रोग्राम को प्राइवेट करने के खिलाफ और जायज़ मुतालबात पूरे न होने पर एहतजाज करेंगे। आज लेडी हेल्थ वर्कर्स ने स्याह पट्टियाँ बांधकर खदमात सर अंजाम दी हैं। नेपरा ने के इलेक्ट्रिक को डॉलर्स में इक्विटी ऑफ रिटर्न्स की इजाज़त दे दी। वफाक और स्टेक होल्डर्स की मुखालफत के बावजूद फैसला किया गया। नेपरा ने इजाज़त मल्टी ईयर टैरिफ 2024 से जो 2030 के तरसील और तकसीम के बिजनेस की मद में दी। डिस्ट्रीब्यूशन बिजनेस के लिए ₹3.31 फ़ी यूनिट औसत टैरिफ की इजाज़त दी गई है। अपडेट करें कि नेपरा ने के इलेक्ट्रिक को डॉलर्स में इक्विटी ऑफ रिटर्न्स की इजाज़त दे दी है। वफाक और स्टेक होल्डर्स की मुखालफत के बावजूद फैसला किया गया है। अपडेट करें कि नेपरा ने के इलेक्ट्रिक के डॉलर्स में इक्विटी ऑफ रिटर्न्स की इजाज़त दे दी है। वफाक और स्टेक होल्डर्स की मुखालफत के बावजूद फैसला किया गया। नेपरा ने इजाज़त मल्टी ईयर टैरिफ 2024 से 30 के तरसील व तकसीम के बिजनेस की मद में दी है। डिस्ट्रीब्यूशन बिजनेस के लिए ₹3.31 फ़ी यूनिट औसत टैरिफ की इजाज़त दे दी गई है। अपडेट करें कि टैरिफ की इजाज़त दे दी गई है। नेपरा ने के इलेक्ट्रिक को डॉलर्स में इक्विटी ऑफ रिटर्न्स की इजाज़त दे दी है। वफाक और स्टेक होल्डर्स की मुखालफत के बावजूद फैसला किया गया है। मज़ीद जानते हैं रिपोर्टर अवैस कयानी से। जी अवैस, अपडेट कीजिएगा। नेपरा ने की इलेक्ट्रिक को जो है डिस्ट्रीब्यूशन बिजनेस के लिए ₹3.31 फ़ी यूनिट औसत टैरिफ की इजाज़त दी है। के इलेक्ट्रिक के लिए डिस्ट्रीब्यूशन और ट्रांसमिशन टैरिफ के फैसले जारी कर दिए हैं। नेपरा ने के इलेक्ट्रिक को 14% डॉलर के हिसाब से रेट ऑफ इक्विटी इजाज़त दी है और जो के इलेक्ट्रिक को 14% का फैसला जो है डिस्ट्रीब्यूशन बिजनेस के लिए दिया है। नेपरा ने जो इसका ट्रांसमिशन बिजनेस के लिए 12% के हिसाब से रिटर्न्स ऑफ इक्विटी की इजाज़त दी है। जी अवैस, अपडेट करने के लिए आपका बहुत शुक्रिया। के इलेक्ट्रिक की रेलवे कॉलोनी सदर में बिजली चोरों कुंटा माफिया के खिलाफ कार्रवाई की। इलेक्ट्रिक टीम ने 350 किलोग्राम वजन के 421 गैर कानूनी कनेक्शंस को हटा दिया। रेलवे कॉलोनी में 70% नुकसानात के बावजूद इस वक्त भी बिजली की फराहमी जारी है। अशरफ खान की रिपोर्ट में जानिए। बिजली चोरों की शामत, के इलेक्ट्रिक की माफिया के खिलाफ कार्रवाइयां जारी। कानून नाफिज करने वाले इदारों के ताउन से के इलेक्ट्रिक रेलवे कॉलोनी सदर में मुतहर्रिक 350 किलोग्राम वजन के 421 कुंडों को के इलेक्ट्रिक की तनसीबात से हटा दिया गया। तर्जुमान के इलेक्ट्रिक के मुताबिक रेलवे कॉलोनी में इस वक्त भी 70% नुकसानात के बावजूद बिजली की फराहमी जारी है। रेलवे कॉलोनी में वाजिबुल अदा रकम 22 करोड़ से तजावुज कर चुकी है। साफ कहा कि मुफ्त में बिजली फराहम करना मुमकिन नहीं। सदर के इलाके अब्दुल्ला हारून रोड पे, एमेजना रोड पे, बोल्टन मार्केट, मोबाइल मार्केट, वहाँ पे कोई लोड शेडिंग नहीं है। लेकिन वहीं पे एक और इलाका है रेलवे कॉलोनी जहाँ इलेक्ट्रिसिटी थेफ्ट चोरी ज्यादा है, तो वहाँ पे लोड शेडिंग की जाती है।
بجلی کی فراہمی یقینی بنانے کے لیے بلز کی ادائیگی ضروری ہے. مفت بجلی فراہم کرنا ممکن ہی نہیں. آئی بی سی صدر میں مجموعی طور پر 100 فیڈرز ہیں جن میں 86 لوڈ شیڈنگ سے مستثنا ہیں. ان علاقوں میں موبائل مارکیٹ، الیکٹرانک مارکیٹ، ایمپریس مارکیٹ، لکی اسٹار، بولٹن مارکیٹ، لائٹ ہاؤس، ایم اے جناح روڈ، عبداللہ ہارون روڈ، زینب مارکیٹ، صدر بازار، بوری بازار، داؤد پوتا روڈ شامل ہیں. 12 فیڈرز پر بجلی چوری اور بلوں کی عدم ادائیگی جیسے مسائل کا سامنا ہے جس کے باعث لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے. کنڈا بالکل غلط ہے. یہ پل لوہے کا پل ہے، اس پہ کرنٹ لگے ہیں لوگوں کو. اب ہم نے خود دیکھا ہے، میرا سامنے گھر ہے، میں آتے جاتے دیکھتا ہوں. یہ جب ابھی تھوڑی شبنم پڑتی ہے نا پھر بھی آس آ جاتا ہے اس میں. کنڈے کے حق میں تو میں کبھی بولوں گا نہیں کہ غلط. الیکٹرک حکام کا کہنا ہے کہ اس وقت 70% نیٹ ورک لوڈ شیڈنگ سے مستثنا ہے. زیادہ چوری والے علاقوں میں نقصانات کم کرنے کی کوششیں جاری ہیں. اشرف خان، سٹی 21. واٹر کارپوریشن میں جدید بلنگ نظام کا سسٹم قائم. غیر رجسٹرڈ صارفین کے لیے ڈیجیٹل بلنگ سسٹم میں شامل ہونے کا سنہری موقع ہے. احسن عباسی کی رپورٹ میں جانیے. کراچی واٹر اینڈ سیوریج کارپوریشن کا بڑا اقدام. شہر کی ترقی، شفافیت اور بلنگ نظام کی مزید بہتری کے لیے مؤثر اور انقلابی حکمت عملی کا آغاز. میئر کراچی اور سی ای او واٹر کارپوریشن کے احکامات پر جدید ڈیجیٹل بلنگ سسٹم کا نفاذ، جس سے غیر رجسٹرڈ صارفین مستفید ہو سکیں گے. جی، میئر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب اور ایم ڈی واٹر کارپوریشن سید احمد علی صدیقی صاحب نے یہ کراچی کے شہریوں کے لیے ایک اقدام اٹھایا ہے کہ وہ تمام شہری جو واٹر کارپوریشن کے بلنگ سسٹم کا حصہ نہیں تھے ان کے لیے ون ونڈو آپریشن شروع کیا گیا ہے کہ وہ اپنا شناختی کارڈ اور اپنی جگہ کے اونرشپ کے ڈاکومنٹس جو ہے وہ یہاں جمع کرائیں ون ونڈو میں، اور ویری نیکسٹ ڈے ان کو بل ایشو کر دیا جائے گا. ڈائریکٹر بلنگ واٹر کارپوریشن محسن ذوالفقار قائم خانی کے مطابق وہ تمام صارفین جو کسی بھی وجہ سے تاحال واٹر کارپوریشن کے نظام میں شامل نہیں ہو سکے اب صرف اپنا قومی شناختی کارڈ اور ملکیت کے دستاویزات جمع کروا کر بآسانی بلنگ سسٹم کا حصہ بن سکتے ہیں. بالکل، اس سے یہ کہ آپ کو کسی آفس جانے کی نیڈ نہیں ہے یا کسی ایجنٹ سے آپ کو رابطہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ ہمارا کارساز پہ واٹر کارپوریشن کا جو آفس ہے اس میں اے بلاک میں ہم نے ایک اپنا ون ونڈو ڈیسک بنا دیا ہے. یہاں آ کے اپنا آپ جو ہے وہ اپنا ڈاکومنٹ سبمٹ کرائیں اور اپنا بل حاصل کر سکتے ہیں. اس سلسلے میں ون ونڈو آپریشن کے تحت ایک مربوط نظام متعارف کروایا گیا ہے جس کے ذریعے شہریوں کا اندراج جدید ڈیجیٹل بلنگ سسٹم میں تیزی سے ممکن بنایا جائے گا. ہائی رائز بلڈنگز کے وہ یونٹس جن میں 75% سے زائد رہائش پذیر ہو چکے جس کے ذریعے شہریوں کا اندراج جدید ڈیجیٹل بلنگ سسٹم میں تیزی سے ممکن بنایا جائے گا. کیمرامین حسن رضوی کے ساتھ احسن عباسی، سٹی 21. سندھ آؤٹ ڈور ایڈورٹائزرز ایسوسی ایشن کے انتخابات کی تیاریاں عروج پر. معروف ایڈورٹائزر چوہدری اظہر عمران شیخ کی جانب سے میڈیا ماسٹر پینل کے اعزاز میں خصوصی عشائیے کا اہتمام کیا گیا جس میں ایڈورٹائزنگ انڈسٹری سے وابستہ اہم شخصیات نے شرکت کی. پینل میں شامل امیدواروں نے اپنی ترجیحات اور منشور پیش کیا اور ایڈورٹائزنگ شعبے کو درپیش مسائل پر آواز بلند کی. رپورٹ کر رہے ہیں راہیل بیگ. سندھ آؤٹ ڈور ایڈورٹائزر ایسوسی ایشن کے آئندہ انتخابات کی گہما گہمی بڑھنے لگی. معروف ایڈورٹائزر چوہدری اظہر عمران شیخ کی جانب سے میڈیا ماسٹر پینل کے اعزاز میں پرتکلف عشائیے کا اہتمام کیا گیا. تقریب میں ایڈورٹائزنگ انڈسٹری سے وابستہ اہم شخصیات نے شرکت کی. وہیں دی کمرشل ایڈورٹائزنگ کے سی ای او محمد عثمان الزما بھی شریک ہوئے جہاں میڈیا ماسٹر پینل کے امیدواروں نے اپنی ترجیحات اور منشور پیش کیا. ہم واحد انڈسٹری ہیں لوکل گورنمنٹ کے حوالے سے جو لوکل ٹیکس بھی دیتے ہیں، جو ایس آر بی بھی دیتے ہیں، جو جی ایس ٹی بھی دیتے ہیں. تو اس میں ہمارے کچھ گزارشات ہیں کہ گورنمنٹ کو ہمارے ساتھ تعاون کرنا چاہیے جو نہیں کر پاتی. 15 دن سے ہماری گہما گہمی چل رہی ہیں، ہماری میٹنگ چل رہی تھی. یہ ہمارا ایونٹ ہوا ہے، ایک دوست ہیں انہوں نے جو ہے ہمیں رکھا ہے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ میرا صبح کا آفس ہونا چاہیے اور وہ ہم اپیل کریں گے سب سے اداروں سے بھی، ان سے بھی الیکشن میں حصہ لیں اور ایڈورٹائزر ہمیں کامیاب کریں. ہمارا ایک ہی مقصد ہے اس انڈسٹری کی بہتری. پینل میں چیئرمین کے امیدوار اویس نقوی، صدر کے امیدوار فہد غنی، سینئر وائس پریزیڈنٹ کے لیے ذوالفقار احمد جبکہ جاوید محی الدین کو وائس پریزیڈنٹ کے عہدے کے لیے نامزد کیا گیا. فائنانس سیکریٹری کے امیدوار محمد احمد، جوائنٹ سیکریٹری کے لیے فیضان رضا اور انفارمیشن سیکریٹری کے لیے محمد اشتیاق میدان میں ہیں. پینل 3 ایگزیکٹو ممبران بھی شامل ہیں.
तकरीब से खिताब में उम्मीदवारों का कहना था कि एडवर्टाइजिंग का शोबा मईशत का अहम सुतून है जिसे इंडस्ट्री का दर्जा मिलना चाहिए। सिंध हुकूमत को भारी टैक्स अदा करने के बावजूद एडवर्टाइज़र को मुतअद्दिद मसाइल दरपेश हैं। सिंध आउटडोर एडवर्टाइज़र एसोसिएशन के इंतखाबात 25 मई को होंगे। कैमरामैन मोहम्मद रमीज़ के हमरा राहिल बेग, सिटी 21। मलेशियन कौंसल जनरल से टिम्बर के ताजरों की अहम मुलाकात। टिम्बर की इम्पोर्ट में दरपेश मसाइल और दीगर अमूर पर तफसीली गुफ्तगू की गई। कौंसल जनरल ने यकीन दहानी कराई कि वो पाकिस्तान में महकमा तहफ़्फ़ुज़ नबातात से मुतल्लिक़ मसाइल को हुकूमत पाकिस्तान के साथ उठाएंगे ताकि टिम्बर इम्पोर्ट में हायल रुकावटों को दूर किया जा सके। उन्होंने मज़ीद कहा कि पाकिस्तान और मलेशिया के मबैन आइंदा मुजवज़ा फ्री ट्रेड एग्रीमेंट में टिम्बर इम्पोर्ट को खुसूसी अहमियत दी जाएगी। इस हवाले से वो दोनों ममालिक की हुकूमतों के साथ बातचीत करेंगे। इस मुलाकात में आल पाकिस्तान टिम्बर ट्रेडर्स एसोसिएशन के नायब सदर साबिर अली बंगश, मुख्तियार हुसैन, मजहर इंजरवाला भी शरीक थे। बताते चलें कि कौम के हर फर्द का दिल पाक अफवाज के साथ धड़कता है। अदाकारा अनुशे अशरफ कहती हैं कि पाक फौज ने पूरी कौम का सर फ़ख्र से बुलंद कर दिया। अदाकारा ने पाक फौज के जवानों को खराज तहसीन पेश किया और कहा कि इनकी माओं को सलाम है जिन्होंने मादरे वतन की खातिर अपने बच्चे सरहदों पर भेजे। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात जानते हैं नुमाइंदे सैयद ज़ुबैर राशिद से। जी ज़ुबैर, बताइएगा। जी बिल्कुल, देखिए टीवी की खूबरू अदाकारा अनुशे अशरफ इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत अरसे बाद इनसे मुलाकात का शर्फ जो है वो हासिल हुआ है। अनुशे, बहुत शुक्रिया आपका। अनुशे, अफवाज पाकिस्तान यकीनन तौर पे पाकिस्तान का नाम फ़ख्र से बुलंद किया। अनुशे, आप एक आर्टिस्ट हैं और जो फ़नून होता है ना उसकी कोई सरहद नहीं होती है।